अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे ज़ुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख़ में आज हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु का ज़िक्र है। बिस्मिल्लाह। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु का पूरा नाम जंदब बिन जुनादा था। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु पहले शख्स हैं जिन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली मुलाकात के वक्त अस्सलामु अलैकुम कहा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकाह का फरमाया। इस तरह सलाम करने का रवाज शुरू हुआ। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु मक्का में मुसलमान हुए और वापस आकर अपने गांव में दावत देना शुरू किया। सबसे पहले इनके भाई अनीस ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान हुए। इन दोनों की चंद महीनों की मेहनत से कबीला ग़फ़ार के अक्सर लोग मुसलमान हो गए और जो रह गए वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना हिजरत के बाद मुसलमान हो गए। ग़ज़वा खंदक के बाद हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी मदीना आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद शाम के इलाक़े में चले गए और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने तक वहीं रहे। वहाँ के लोगों का दुनिया की तरफ मैलान देखकर इन्हें दुनियादारी से रोकने में सख्ती करने लगे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने ज़माने खिलाफत में इन्हें मदीना बुला लिया, लेकिन अबू ज़र ग़फ़ारी यहाँ भी ज़्यादा दिन नहीं रह सके और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के मशवरे से वो रहज़ा नामी देहात में चले गए और वहीं 32 हिजरी में इंतकाल हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। जंग बदर में सहाबा के हक़ में दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग बदर में 313 या इससे कुछ ज़्यादा सहाबा लेकर निकले और दुआ की, ऐ खुदा, ये लोग नंगे बदन हैं, कपड़े दे, नंगे पाँव हैं, सवारी अता फरमा, भूखे हैं, खाना दे दे। इस दुआ का ये असर हुआ कि जब ये लोग वापस लौटे तो हर शख्स के पास 1 या 2 ऊँट, कपड़े और खाने की चीज़ें मौजूद थीं। अबू दाऊद 2747। एक फ़र्ज़ के बारे में, हमेशा सच बोलो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सच्चाई को लाज़िम पकड़ लो और हमेशा सच बोलो, क्योंकि सच बोलना नेकी के रास्ते पर डाल देता है और नेकी जन्नत तक पहुंचा देती है। मुस्लिम 6639। एक सुन्नत के बारे में, वज़ू के दरमियान की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू के दौरान ये दुआ भी पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी व वस्सिअ ली मिन फ़ी दारी व बारिक। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ कर दे और मेरे घर में वसत और रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। अमुल यौमुल लैला लिन्निसाई। वैसे तो ये पता नहीं ये दुआ इसलिए ज़ईफ़ ना हो क्योंकि ये बुखारी शरीफ की तो है नहीं। वैसे तो बिस्मिल्लाह ही पढ़ते हैं शुरू में, अब ये भी पढ़ते होंगे, कहीं लिखा होगा मगर पता नहीं कि ये कहीं हो सकता है ज़ईफ़ भी हो सकती है, मगर इसमें लिखा है कि ये पढ़ते थे। और अमुल यौमुल लैला लिसानी कोई किताब है उसमें लिखी हुई है। एक बार और सुन लें, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। तर्जुमा तो बहुत अच्छा है, ऐ अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा और मेरे घर में वसत और रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। एक अहम अमल की फ़जीलत, वालिद के दोस्तों के साथ अच्छा बर्ताव करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेकियों में बेहतरीन नेकी ये है कि आदमी अपने वालिद के दोस्तों के साथ अच्छा बर्ताव करे।
ایک گناہ کے بارے میں دین کے خلاف سازش کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان خیانت کرنے والے لوگوں کی حالت یہ ہے کہ لوگوں سے تو پردہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے نہیں شرماتے، جبکہ اللہ تعالیٰ اس وقت بھی ان کے پاس ہوتا ہے جب یہ رات کو ایسی باتوں کا مشورہ کرتے ہیں جن کو اللہ پسند نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ ان کی تمام کارروائیوں کو جانتا ہے۔ سورہ نساء 108۔ دنیا کے بارے میں دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ دنیا کی زندگی تو صرف کھیل تماشا ہے، اگر تم اللہ پر ایمان لاؤ اور تقوی اختیار کرو تو وہ تم کو تمہارا اجر و ثواب عطا فرمائے گا اور تم سے تمہارا مال طلب نہیں کرے گا، اور اگر وہ تم سے تمہارا مال طلب کرنے لگے اور آخری حد تک طلب کرتا رہے تو تم کنجوسی کرنے لگو اور تمہاری ناگواری کو ظاہر کر دے۔ محمد سورت 36 سے 37 تک آیت۔ آخرت کے بارے میں جنتی اللہ کا دیدار کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لیلۃ البدر میں چاند کو دیکھا اور فرمایا تم لوگ اپنے رب کو اسی طرح دیکھو گے جس طرح اس چاند کو دیکھ رہے ہو، تم اس کو دیکھنے میں کسی قسم کی پریشانی محسوس نہیں کرو گے۔ بخاری 554۔ طب نبوی سے علاج۔ پھوڑے پھنسی کا علاج۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور دریافت فرمایا کیا تیرے پاس زریرہ یعنی چرائتا ہے؟ میں نے کہا ہاں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے منگایا اور اپنے پیر کی انگلیوں کے درمیان جو پھنسی تھی اس پر رکھ کر یہ دعا فرمائی، اللہم مطفی الکبیری وما کبر الصغیری اطفیہا عنی۔ اے بڑے کو چھوٹا اور چھوٹے کو بڑا کرنے والے اللہ اس زخم کو ختم کر دے، چنانچہ وہ پھنسی اچھی ہو گئی۔ مستدرک 7463۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرآن پڑھا کرو کیونکہ قرآن قیامت کے روز اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا۔ مسلم 1874۔ اسلامی تاریخ میں اتنا ہی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب ایک گناہ کے بارے میں سنیے۔ پیشاب کرنے میں بے احتیاطی اور چغلی کرنے کی وجہ سے عذاب قبر۔ بخاری اور مسلم کی روایت میں ہے کہ جو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 2 قبروں پر گزر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑے گناہ کے سبب عذاب نہیں ہو رہا ہے بلکہ ایسی معمولی باتوں پر جن سے بچ سکتے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دونوں کے گناہوں کی تفصیل بتائی کہ ان دونوں میں سے ایک پیشاب کرنے میں پردہ نہیں کرتا تھا اور ایک روایت میں ہے کہ پیشاب سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چغلی کرتا تھا۔ زکوٰۃ میں خیانت کرنے کا عذاب۔ احمد النسائی، ابن خزیمہ اور بہقی نے حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ سے روایت کیا، انہوں نے کہا کہ میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بقیع میں گزرا تو آپ نے فرمایا افسوس افسوس، تو میں نے سوچا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے کچھ فرما رہے ہیں۔ میں نے بارگاہ نبی میں عرض کیا یا رسول اللہ کیا میں کچھ غلطی کر چکا ہوں؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ اس صاحب قبر کو میں نے بنو فلحہ کے پاس زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیجا تھا تو اس نے زکوٰۃ میں ملی 1 ذرہ چھپا لی اور اس طرح خیانت کی۔ اب وہ ذرہ آگ بن گئی ہے اور اسے پہنا دی گئی ہے۔ اب بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام